आपको पट्टी बांध दूंगा। बांधे भाई, आंखें खाएं। ये ठीक है, सवाल शुरू कर सकते हैं आप। अब 5 सवालों की गुंजाइश है। ठीक है। ये कोई खाने की चीज है? नहीं। किस लिए इस्तेमाल होती है? प्रोटेक्शन। अमूमन कौन इस्तेमाल करता है? अमूमन मर्द। अच्छा, तीन सवाल हो गए। 3 हो गए भाई। क्या रंग है? वैसे अलग अलग रंग के होते हैं, मगर अभी लाल है भाई, लाल है। एक और हिंट देता हूं, फटने से बचाता है। अगर आप लोगों के जहन में गंदगी डालना चाहते हैं तो उसका बेहतरीन तरीका क्या है? वेल, मेक इट एक्सेप्टेबल। उसको आप लोगों के लिए आसान कर दें कबूल करना किसी भी तरीके से। ह्यूमर यानी कि मजाक एक ऐसी चीज है जिसके जरिए से हम चीजों को आसान कर सकते हैं और करते हैं। मेरा एक पहले वीडियो पॉडकास्ट मौजूद है जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि जो हमारा दिमाग है उसके अंदर पूरा एक जहां बसता है जिसमें न्यूरो ट्रांसमीटर्स, केमिकल्स के मुख्तलिफ पाथवेज हैं, मुख्तलिफ हिस्से हैं जिनका ताल्लुक खुशी के साथ है, मुख्तलिफ हिस्से हैं जिनका ताल्लुक एडिक्शन के साथ है, इमोशंस के कंट्रोल के साथ है, जिसमें स्ट्राइटम है, मिसाल के तौर पे अमिगडाला है। और मैंने वो सारे का सारा वो एक प्लेजर सर्किट का एक मैप एक्सप्लेन किया था कि किस तरह से दिमाग को मैनिपुलेट किया जा सकता है, उसके मुख्तलिफ केमिकल्स कैसे इन्वोक किए जा सकते हैं। नाउ अमिगडाला और ह्यूमर का भी आपस में ताल्लुक है कि एक चीज जब वो केमिकल सर्जेस है, मैं उसकी टेक्निकल डिटेल में जाके आपका टाइम ज़ाया नहीं करूंगा, मैं सिर्फ एक्सप्लेन ये करना चाहता हूं कि हमारे मुख्तलिफ केमिकल्स को जब इन्वोक किया जाए, ट्रिगर किया जाए, तो उसके बाद हमारे जहन रिसेप्टिव हो जाता है खुशी की स्टेट में जाने के बाद। क्या मैं कहना चाह रहा हूं कि जब जहन हमारा रिसेप्टिव होता है, खुश होता है, रिलैक्स हो जाता है, तो इसका मतलब यह है कि आपने एक स्ट्रॉन्ग इमोशन किसी चीज के साथ आपने जो बिल्ड किया हुआ होता है वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो इंटेंसिटी होती है वो खत्म होना शुरू हो जाती है। जितनी सख्ती होती है उस जज्बे में वो खत्म होना शुरू हो जाती है। आप यकीन करिए, हमारे वाघा बॉर्डर पे जो होता है, इधर से हमारे पाकिस्तान जो होते हैं डिफेंस फोर्सेस, उधर से इंडिया की डिफेंस फोर्सेस होती हैं और एक दूसरे को बड़ी वो मूछें अपनी दिखाते हैं और झंडे नीचे आ रहे होते हैं। फेयर इनफ, ठीक है, एक कल्चर है, मैं उसके मैं बिल्कुल खिलाफ नहीं हूं। लेकिन आप तजर्बा करके देख लें कि 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने वहां पे करें कि आपका भी एक कॉमेडियन आएगा, हमारा भी एक कॉमेडियन जाएगा, तो आपस में सिर्फ वो लाइव के उधर के लोग भी सुने, इधर के लोग भी सुने, तो वो चीज़ आसान हो जाती है सबके लिए। राइट, जुगतें होती हैं सबके लिए। ना इंडिया के खिलाफ वो इंटेंसिटी रहेगी पाकिस्तानियों में, ना इंडियंस के वो रहेगी पाकिस्तानियों। और ये ऐसी बात नहीं कि मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक थॉट एक्सपेरिमेंट करें, रियल एक्सपेरिमेंट ऐसे ही हैं। मिलिट्री टू मिलिट्री हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, जाहिर सी बात है, 2 न्यूक्लियर कंट्रीज हैं, प्रॉब्लम तो है। लेकिन जब एक दूसरे की फिल्में देख रहे होते हैं, ड्रामे देख रहे होते हैं, एक्टर्स उधर के इधर जा रहे हैं, इधर के उधर जा रहे हैं, एंटरटेनमेंट है, ह्यूमर है, ना इंडिया बुरा लगता है ना पाकिस्तान बुरा लगता है। दिस इज बेसिकली व्हाट हैपेंस। और ये कोई दुनिया में कोई ये बेसिकली कोई ऐसी चीज नहीं है कि ये आउट ऑफ द एयर कोई भी इसको करे। इसके पीछे पूरी फिलॉसफीज है, पूरी साइंस है, इनकॉन्ग्रुइटी थ्योरी है इसके पीछे कि किस तरह से ह्यूमर को 2 हिस्सों में तकसीम करके यूज किया जाता है। पहले हिस्से में कैसे पैराडॉक्स क्रिएट किया जाता है, फिर कैसे उसको रिजोल्व किया जाता है। इनकॉन्ग्रुइटी का मतलब ही ये होता है कि जब आप एक स्टेज पे नहीं होते हैं उसी चीज से, और जब उसको रिजोल्व करते हैं, दैट्स बेसिकली वो रिजल्ट्स इन ह्यूमर। सो ये पूरी की पूरी एक साइंस है और हमारा मीडिया बड़ा वेल अवेयर है कि इस साइंस के जरिए हम क्या कर सकते हैं। अब इस तफसील के बाद आते हैं असल बात की तरफ कि ये जो भी हम देख रहे थे कि कोई बचा नहीं है, किसी को नहीं पता कि ये ज़ूमानी बातें क्यों की जा रही थी। सबको पता है कि असल में यहां पे क्या बिक रहा था, ये क्या बेचना चाह रहे थे। एवरीबडी नोज दिस। इसका कोई मैं इसमें नहीं जाऊंगा कि नहीं यार वो तो हेलमेट की बात कर रहे थे। अगर आप इतने छोटे बच्चे हैं तो ये वीडियो भी आप छोड़ दें, मेरा ख्याल ये आपके देखने के लिए नहीं है। लेकिन अगर आप मेच्योर इनफ हैं टू नो कि असल में वो किस चीज का जिक्र कर रहे थे जिसका मैं नहीं जिक्र करना चाहता, यानी इस हद तक ये गंदगी हो सकती है। और मुझे ये बताया गया कि ये जो यहाँ पे ये वो बच्चा और बच्ची बैठे हुए थे ये बहन भाई हैं। आई एम नॉट एंटायरली श्योर इफ दैट इज ट्रू। मैंने सिर्फ सुना है, गलतफहमी हो सकती है अगरचे मैंने बड़े रिलायबल सोर्स से सुना है, लेकिन मैं कंफर्म तो नहीं करूंगा। लेकिन वाकई अगर ये बहन भाई हैं तो ये तो बात हमारी तेजी से ज्यादा एक्सेलरेट कर रही है, इतनी तेजी से कर रही है कि हमारी एक्सपेक्टेशन नहीं थी। यानी हम ये अभी लिबरल से बात होती है तो हम उनसे कहते हैं कि यार अगर आपके घर में माँ बहन बेटी ऐसा कर रही हो तो हाउ वुड यू फील, जो आप दूसरों की बहन बेटी के लिए चाहते हैं। उन्होंने हमारे सामने रख दिया कि ये देखो ये बहन भैया कर रहे हैं, फिर दिस इज द लेवल वी हैव गॉट टू ऑलरेडी। अब और ये जो ह्यूमर है ये इसको हल्का ना लीजिएगा कि जिस तरह से ये जहर डाल रहे हैं एक एंटरटेनमेंट, प्लेफुल, डिलाइटफुल तरीके से हमारे जहन में इसको डाल रहे हैं, इसको हल्का ना लीजिएगा।
پتہ ہے آپ کو اور لوگ کون ہے جو ہیومر کو یوز کرتے ہیں اپنے خطرناک آئیڈیاز کو لوگوں کے ذہن میں ڈالنے کے لیے؟ امریکن آلٹ رائٹ. امریکن آلٹ رائٹ یعنی کہ جو وہاں کا جو دائیں بازو کے ایکسٹریمسٹ ہیں، جو نیو نازیز ہیں، نیچے کی جو فلسفی سے جو انسپائرڈ ہیں، وہ لوگ ہیومر کو یوز کر رہے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ یورپین کمیشن ہے وہ کہہ رہا ہے، ان کی پوری رپورٹ ہے اس پہ کہ کس طرح سے ہیومر کو یوز کر کے لوگوں کے ذہن میں اپنے آئیڈیاز ڈال رہے ہیں. یعنی کہ یہ اتنی خطرناک چیز ہے. تو فارمولا کیا ہے؟ کوئی بھی معاشرے میں گندگی پھیلانی ہے، کوئی بھی بے حیائی، فحاشی، بے غیرتی کچھ بھی پھیلانا ہے، اس کو زو منی جملوں میں ہیومر میں لے کے آ جاؤ اور لوگوں کے سامنے رکھ دو، اینڈ دیٹس فائن. ناؤ اب میں یہ جو دو یہ ایکٹرس بیٹھے ہوئے تھے، اگر واقعی بہن بھائی ہیں، فیئر انف، میرا ان کو پتا تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. تابش صاحب جو ہیں ان سے بھی میرا لمیٹڈ گلا اس حوالے سے کہ آئی ڈونٹ تھنک کہ ان کو پتا ہے کہ ہیومر کو نیورو سائنٹیفکلی کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے، سائیکولوجیکلی کیسے یوز کیا جاتا ہے، انکنگریوٹی تھیوری کیا ہوتی ہے. باقی جو کیملز ہیں، ڈوپامین اور سیروٹونن، I don't think he knows that. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو یہ سارا کچھ جاننے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب اسکرپٹ آپ کے سامنے آتا ہے تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. پھر یہ باڈی لینگویج، یہ ہنسنا اور اپنی مرضی کے وہاں پہ بچے بچیاں بٹھائے کہ فلاں چیز بھی آپ نے زیادہ ہنسنا ہے. To achieve exactly what? In Islamic Republic of Pakistan. What exactly? کہ ہمارا کلچرل پیراڈائم سارا چینج ہو جائے. آج آپ لوگ اس کو زو منی جملوں میں کہہ رہے ہیں، کل آپ اس کو اوپن ڈسکس کر رہے ہوں گے. یہاں تک تو چلے گئے ہیں نا کہ شادی کی ضرورت نہیں ہے، زو منی جملوں میں ان چیزوں کا بھی ذکر کرنا شروع کر دو. وہ ایون ویسٹ میں بھی سرٹن ٹائمز ہوتے ہیں، وہاں پہ ایوری ناؤ اینڈ دین لیجسلیشن آتی رہتی ہے کہ اس ٹائم سے پہلے ہم اس طرح کی چیزیں نہیں کریں گے کہ بچے دیکھ کے اسے بری طرح سے انفلوئنس ہو، غلط انفلوئنس ہو. یہ ہم ہی اتنے لبرل سے زیادہ لبرل ہو گئے ہیں کہ ان کا پیسہ دیکھ کے اس قدر ہم ان کی ایکسٹیریئر سے متاثر ہوئے ہیں کہ کوئی شرم حیا نام کی چیز ہی نہیں رہی ہے. خیر، بات اس پہ ہو گئی، کافی زیادہ ہو گئی، میں آپ کا مزید وقت نہیں لوں گا، اور میں یہ چاہوں گا بھی نہیں کہ یہ ایک پیٹرن بنے کہ وہاں سے ایک چیز آئے اور میں اس پہ رسپونڈ کروں. دیر از سم تھنگ دیٹ ہیز ٹو بی ڈن. میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ایک اسٹرانگ رسپانس دینا چاہیے، ایک ہیش ٹیگ کریٹ کرنا چاہیے جو کہ آپ کو اس ویڈیو کے ساتھ آپ کو مل جائے گا. ٹویٹر پہ کمپین سٹارٹ کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ کرتے ہیں، جیو کے بائک آؤٹ کی کرتے ہیں. آپ یقین کریں جب تک ان لوگوں کو فائنینشیل ہٹ نہیں لگے گا تب تک یہ لوگ ہماری رگوں میں ایسے ہی بے حیائی اور فحاشی کو یہ انسرٹ کرتے رہیں گے. ہمارے بچے، ہماری بچیاں، یار مجھے شرم آتی ہے کہ اگر کوئی کسی باپ اپنی بیٹی کے ساتھ، نہ سمجھ بیٹی کے ساتھ اگر یہ پروگرام دیکھ رہا ہو اور اس کی بیٹی اس پہ کوئی سوال کر دے کہ پاپا یہ کیا چیز پوچھ رہے ہیں، اسے کیوں نہیں سے سمجھ آ رہی، تو وہ باپ کہاں اپنا منہ چھپاتا ہوگا. اگر میں غیرت مندوں کے لیے بات کر رہا ہوں، اگر آپ کو یہ بات سن کے نہیں اچھی لگی نا تو پلیز، میں آپ سے مخاطب بھی نہیں ہوں، میں جو غیرت مند لوگ ہیں میں ان سے مخاطب ہوں. دس از واٹ ویو کم ڈاؤن ٹو. تو ایک اسٹرانگ بائک آؤٹ موو ہمیں اسٹارٹ کرنی ہوگی. آج سے اس کو شروع کرتے ہیں، اس کو ٹویٹر پہ لے کے جاتے ہیں، اس کو سوشل میڈیا پہ لے کے جاتے ہیں اور اس پروگرام کا بائک آؤٹ کرتے ہیں. ریٹنگز نیچے آئیں گی. دیکھیں، ان کو پیسہ افیکٹ کرتا ہے، غیرت نہیں. بھول جائیں اس بات کو. غیرت is the word doesn't exist in them anymore. اور میں بار بار کہتا ہوں جو سسٹمیٹک ایکسیپٹنس ہے گناہ کی، ذاتی زندگی میں سب کا چلتا ہے. میں جو خدا کا تقاضا نہیں ہے، میں نہیں کہتا وہ آپ کا تقاضا ہو، لیکن یہ لوگ تو اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. اس لیے بائک آؤٹ کرنا ضروری ہے. یہی ہماری پبلک پاور ہے، یہی پیپل پاور ہے کہ ہم انہیں دکھائیں گے کہ ہماری اسکرینز پہ کیا چلے گا. ہم دکھائیں گے یہ ہمارا پاکستان ہے. ہیش ٹیگ آپ کو اس کے ساتھ مل جائے گا، یوز کریں، جہاں بھی کامنٹ کریں، ٹویٹر پہ کریں، فیس بک پہ کریں. ٹویٹر زیادہ افیکٹو ہے. اس ہیش ٹیگ کے ساتھ کریں. لیٹس سی کہ اب یہ پاکستان ہمیں سے اپنا بچاتے ہیں یا یہ ہمارا پاکستان ہم سے چھین کے لے جاتے ہیں.